अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की जो टॉप स्टोरीज हैं वो कुछ यूं है कि सियासी हलचल में तेजी हुई है। इस हफ्ते बहुत सारी छोटी छोटी खबरें जमा हो गई थी, जरा उनको डिसाइफर करेंगे और देखेंगे कि ऐसी खबरें आती कहां से हैं, क्यों हैं, कौन चलवाता है, इसका मकसद क्या होता है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे। उसके बाद गजा जंग बंदी के करीब है ऐसा क्लेम कर रहा है मगरबी मीडिया, और साथ साथ ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से भी ऐसे बयान दिए जा रहे हैं कि क्या हकीकत है, क्या फसाना है, इस पर भी बात करेंगे। आखिर में 27 जाने इमारत की नजर हो गई। ये कराची पाकिस्तान का दिल, दिन दिहाड़े वहां पर एक 6 मंजिला इमारत गिरती है। 48 घंटे लगते हैं, लोगों को रेस्क्यू नहीं कर पाते, फिर बिलाखिर लाशें ही उठानी पड़ती हैं। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पर बात करेंगे। सियासी हलचल कुछ थोड़ी सी हुई है जी, और कुछ इस हफ्ते बड़ी दिलचस्प खबरें हैं, कुछ हमारे सहाफ़ी भाइयों ने दी। वो ऐसी खबरें थी कि उसके बाद सियासी जमातों की दौड़ें लग गई, उनको उसकी तरदीद करनी पड़ गई। एक एक करके ज़रा उसका जायज़ा लेते हैं। मेरा ख्याल सबसे पहले कामरान शाहिद की खबर का हम जायज़ा लें, जिसमें उन्होंने कहा जी कि नवाज शरीफ साहब तो अडियाला जेल में जाकर मिलना चाहते हैं, ये इरादा कर बैठे हैं कि इमरान खान साहब से जाके मिलेंगे। खबर सुने जरा। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है वो अडियाला जेल तक जाने को तैयार है, नफरत की सियासत खत्म करने के लिए, जमहूरी इक़दार को आगे बढ़ाने के लिए, और जमहूरियत की खातिर इमरान खान से मिलने को तैयार है, एग्रीमेंट करने को तैयार है, सुलह कराने को तैयार है। खबर चूंकि कामरान शाहिद साहब की थी तो सबके जरा कान ठनके, माथा ठनका। उन्होंने कहा जी ये कैसी बातचीत है। पीएमएलएन ने तो कम्प्लीटली लाताल्लुकी का इजहार किया। कुछ लोग तो थोड़े नाराज भी हुए, कुछ ने कहा ये हो ही नहीं सकता, मियां नवाज शरीफ साहब जा जाएं, ये किसी की ख्वाहिश हो सकती है। जरा सुनिए। कहा जा रहा है कि मियां साहब सियासी कशीदगी को कम करने के लिए, निजाम को बेहतर तरीके से चलाने के लिए अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात के लिए तैयार है। ये सारी स्पेकुलेशन है, किसी की विश लिस्ट हो सकती है, हमें किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है। लॉ जो कानून है वो अपना कोर्स खुद लेगा। किसकी विश लिस्ट हो सकती है, और ये कामरान शाहिद साहब ऐसी बात क्यों कहेंगे, किसके इमां पे कहेंगे, जरा इसका भी हम जायजा लेंगे। इसके बाद हमारे एक और सहाफी दोस्त हैं एजाज सैयद, उन्होंने खबर दी। उन्होंने कहा कि जरदारी साहब की तो अपनी सदारत इस वक्त लगता है कि अंडर थ्रेट है। कुछ ऐसे सिस्टम के अंदर पहिए चला दिए गए हैं कि शायद सदारत जरदारी साहब के पास ना रहे। आसिफ अली जरदारी साहब कांटे की तरह चुभ रहे हैं। मेरी जहां तक इतला है कि बहुत सारे लोग चाहते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब ओहदे से हट जाएं, और उसके लिए शायद इब्तदाई काम भी शुरू कर दिया गया। ये जो मैं कह रहा हूं ना कि इब्तदाई काम शुरू कर दिया गया है, और कोशिश यही की जाएगी कि वो खुद ही इस्तीफा दे दें, बीमार हैं। ये सवाल पूछा गया और इसका जवाब दिया मोहसिन नकवी ने, और उन्होंने क्या जवाब दिया सुनिए। आसिफ अली जरदारी को हटाया जा रहा है और नई तरमीम लाई जा रही है, आप इसको क्या कहते हैं? पहली बात ये, आर्मी चीफ सदर मेरी बात पहली बात, सोशल मीडिया की खबरों में बिल्कुल ना जाएं। मेरे ख्याल में लोगों को तकलीफ है कि ये सारे इकट्ठे हैं, तो वो इसलिए पहली दफा पॉलिटिशियंस, गवर्नमेंट और हमारी जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो सारी इकट्ठी है, तो लोगों को तकलीफ होती है, तो वो लोग इस तरह की बातें कर। एजाज सैयद साहब ने आज दोबारा ट्वीट किया, उनके अपनी खबर पे वो खड़े हैं, ऐसा ही होने जा रहा है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में आमिर इलियास राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अतर काजमी साहब मौजूद हैं। खबरें और भी हैं, लेकिन जरा एक एक करके आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मेरा ख्याल है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की अडियाला जेल में जाने वाली खबर। राना साहब, ये क्या खबर है और क्यों कामरान शाहिद साहब ये बात कर रहे हैं? उनको क्या इसमें आपको लगता है कोई वजन है? हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं कामरान शाहिद, मेरा दिल किया कि उनको कॉल करके पूछूं। लंदन गए हुए आजकल, वहीं से शो कर रहे हैं, लेकिन मैंने नहीं कॉल की। और एक दो शोज में मुझसे पूछा गया, मैं कहा मैं अपनी खबर पे बात करूंगा, उनकी खबर पे नहीं। ठीक है, फेयर है ना। आपकी क्या खबर है? वो ऐसी कोई थी नहीं। ये जो वजाहतें आई हैं ये बाद में आई हैं। देखिए वो किस लिए बात करने जाएंगे इमरान खान से? उनका जब सिस्टम था, उनका रोल था, और वो वजीर आजम थे, वो बनी गाला चल के गए थे, और इमरान खान को जो एज ए प्राइम मिनिस्टर उनको करना चाहिए था उन्होंने वो किरदार अदा किया। और इमरान खान ने वही कुछ किया जो उनको उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट कह रही थी। वो चूंकि अंपायर की उंगली पे बिलीव कर रहे थे, तो वो वहीं पे खड़े हो गए कि चोर डाकू कहने पे, जिसपे आज उमर अयूब ड्यूटी दे रहे हैं कि ये काम करना है मैंने, सिर्फ जितना इमरान खान ने कहा है। तो इसके बाद आज वो अपनी पार्टी में भी उतने मुतारिक नहीं, तो किस चीज़ के लिए वो जाएंगे अडियाला? मतलब क्या कोई बात होती है ना, लॉजिक होती है कि इस मुल्क में कोई काम रुक गया है। सत्य खैर हैं, उनके भाई वजीर आजम हैं, बेटी वजीर आला हैं, और सिस्टम के अंदर खबर यही है कि कुछ भी नहीं होगा और यही सिस्टम चलता रहेगा, यही हुकूमत चलेंगी, यही सूबाई हुकूमतें चलेंगी। राना साहब, आप मुझसे ज़्यादा पुराने खिलाड़ी हैं ना, ऐसी खबरें जब मंजर आम पे आती हैं, ऐसे तो नहीं ना सुबह उठ के किसी ने कहा कि आज मेरा दिल कर रहा है मैं ये खबर दे दूं। कोई खबर के पीछे कोई इंटेंट होती है, या कोई और उसके कोई और असरात होते हैं जो हासिल करने हो, कोई और नताइज होते हैं जो हासिल करने हो। इसके पीछे क्या? नहीं, मैं इसको इससे ज़्यादा
ویلیو نہیں دیتا اس خبر کو کہ بے شک وہ کامران شاہد نے دی ہو یا کسی ایک اور صاحب کا بھی نام آ رہا تھا، اور پھر میں نے ذرا چیک کیا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں نہیں، مجھے نواز شریف کو ملنے والوں نے بتایا، مجھے کوئی گن کے بتایا نواز شریف سے ملے کتنے لوگ ہیں. میں پھر کہوں نا کہ جی وہ بیٹھتے ہیں، وہ خرم دستگیر پبلکلی کہہ رہے تھے کہ مجھ سے نہیں مل رہے. اچھا، مطلب پارٹی کے بڑے سینئر آدمی ہیں، فیملی وائز تعلقات ہیں. تو یہ جو ملنے والے ہیں اور وہ آ کے لوگوں کو بتاتے پھر رہے ہیں کہ نواز شریف اڈیالہ جیل جا رہے ہیں، کچھ بھی نہیں ہے. آپ دیکھیں گے آگے بھی چل کے. جی کاظمی صاحب بھی کیا اس خبر کے پیچھے، کیونکہ اس کو میں اس لیے اس کا ہم ذکر کر رہے ہیں کیونکہ وفاقی وزراء نے اس پہ جواب دیا ہے. اب اس پہ پوری منظر عام پہ ایک سوال آیا پھر جواب آیا. آپ کو اس خبر کے بارے میں حقیقت کتنی لگتی ہے؟ فسانہ یہ خواہش ہے کسی کی، جیسے کہ بولا اسحاق ڈار صاحب نے؟ نہیں، یہ تو ڈار صاحب کو پتا ہوگا کہ کس کی خواہش ہے، لیکن نواز شریف صاحب اس وقت عمران خان صاحب کو جا کے کیا آفر کر سکتے ہیں؟ اس وقت تو نواز شریف صاحب پریکٹیکلی جو نون لیگ کی سیاست ہے اس میں بھی کہیں پہ ہمیں اس طرح نظر اس لیے نہیں آتے کہ نہ وہ وزیر اعظم ہیں نہ وہ وزیر اعلیٰ ہیں، اور وہ بہت کم بیانات وغیرہ دیتے ہیں. تو وہ جا کے عمران خان صاحب کو کیا آفر کریں گے، اور عمران خان صاحب کیا ان سے بات کر لیں گے؟ میرے خیال میں ایک سینئر صحافی نصرت جاوید صاحب نے بھی کہا کہ اگر جائیں گے تو وہ ملاقات کوئی نہیں آگے سے کرے گا. لیکن اس موقع کے اوپر یہ خبر آنا کہ نواز شریف صاحب جانا چاہتے ہیں، یہ خبر، اور وہ تلخیاں کم کرنا چاہتے ہیں، وہ نظام کو بہتر کرنا چاہتے ہیں. پھر اس کے ساتھ یہ دوسری جو خبر آپ نے بتائی کہ آصف زرداری صاحب جو ہیں بارے میں خبریں آنا کہ جی ان کو مائنس کیا جا رہا ہے. آصف زرداری صاحب تو اس سسٹم کی جو ہے نا اس وقت ایلفی کے طور پہ کام کر رہے ہیں، تو ان کو کیسے مائنس کیا جا رہا ہے؟ لیکن یہ خبریں آ رہی کیوں آ رہی ہیں؟ حکومت کے کچھ دوست جو ہیں وہ پرائیویٹ محفلز میں تھوڑی بہت بات جو ہے وہ کہتے ہیں ہمیں تو نہیں پتہ نہیں کیا ہوا، کیا بات نہیں ہوئی. پھر کسی صحافی کا کہنا کہ جی وہ اگر عرب ممالک مان جائیں گے تو ہم نے بھی ہو سکتا ہے، مجھے پتہ نہیں ہے لیکن ہو سکتا ہے کہ ہم نے کوئی کمٹمنٹ کر دی ہو. بھائی کمٹمنٹ اگر آپ کو پتہ نہیں ہے تو کیسے؟ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید کوئی انسیکیورٹی ہو گئی، مختلف خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں. اور یہ تو میں آپ کو فرسٹ ہینڈ بتا سکتا ہوں کہ ایک محفل کے اندر دو بڑے سینئر کابینہ کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ جس قسم کی باتیں کر رہے تھے ماضی قریب میں مجھے اس طرح کی باتیں ان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے نہیں سننے کو ملی. تو مجھے یہ پھڈا کرا کے مجھے لگتا ہے آپ اسی اس پہ آئے ہیں کہ پھڈا ہوگا ہی ہوگا، یہ پیج پھٹے گا ہی پھٹے گا. نہیں، یہ تو محسن نقوی صاحب نے کہا نا کہ لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے کہ پہلی دفعہ، آپ کے بارے میں تو نہیں کہا دیکھیں انہوں نے کہا کہ پہلی دفعہ اسٹیبلشمنٹ اور سیاستدان اکٹھے کام کریں. حالانکہ یہ پوری ان کی سیاست یہ تھی، یہ کہتے تھے کہ جی عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پہلی دفعہ کام کر رہے ہیں. لیکن میرے خیال میں کیا نواز شریف صاحب جا کے ملیں گے یا زرداری صاحب کو تبدیل کرنے کا فیصلہ ہو گیا؟ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسے فیصلے اس وقت ہو چکے ہیں. لیکن جو معاملات آج سے 1.5-2 مہینے پہلے تھے، اب مختلف جگہوں پہ جس قسم کی باتیں ہوتی لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کوئی مسئلہ ہے. لیکن اگر کچھ سیاسی مقاصد بھی حاصل کرنے ہوتے ہیں پاکستان میں، ہم کب سے سیاست کو دیکھتے آ رہے ہیں. جو چیزیں آن دا سرفیس ہوتی ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ان میں کوئی دم بھی ہو، پیچھے مقاصد کچھ اور ہوتے ہیں. جب اس طرح کی خبریں آئیں تو اس سے سیاسی طور پہ کیا مائلیج لینے کی کوشش کی جاتی ہے؟ دیکھیں آپ مائلیج لے رہے ہیں کہ جی ہم سارے سیاستدان اکٹھے ہو جائیں گے. نواز شریف تو جیل میں عمران خان صاحب سے ملا، نواز شریف اکٹھے ہو جائیں، زرداری صاحب کو مائنس کرنے کی باتیں ہو رہی ہوں، عمران خان کو مائنس کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، یہ تینوں اکٹھے ہو جائیں تو کس کے لیے مسئلہ بن جائے گا؟ تو اگر آپ سوچیں، اب آپ کا کہنا ہے کہ یہ جو خبریں ہیں یہ پولیٹیکل کیمپ سے ہی سامنے آتی ہیں، آ رہی ہیں ابھی تو جو آ رہی ہیں. اب یہ کوئی اسٹیبلشمنٹ تو یہ خبر نہیں دے گی نا کہ ہم آصف زرداری صاحب کو مائنس کرنا چاہتے ہیں. یہ یقیناً پیپلز پارٹی سے کہیں سے آیا ہوگا کہ زرداری صاحب بڑے چبھ رہے ہیں سسٹم کو. اچھا، تو ہو سکتا ہے ان کی بات میں دم ہے. نہیں، وہ دم آپ نے ڈالا ہے. جب آپ نے کہا نا کہ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں تو انہوں نے بھی دور کی کوڑی ڈال کے نا اس میں ڈال دیا. دیکھیں اعزاز کا آج کا ٹویٹ میں نے بھی دیکھا جی، اور ہمارا وہ بھائی ہے، اچھا دوست ہے، خبر دینا اس کا کام ہے، ہمارا بھی کام ہے. لیکن انہوں نے ساتھ اس میں دعویٰ کیا کہ جیسے میں نے مشرف کی خبر دی تھی. اب وہ میں کہہ دیتا ہوں کہ وہ صرف خبر میری تھی اور میں نے پوری تقریر بھی بتا دی تھی کہ وہ رات کو کیا خطاب کریں گے. میں نے ایکسپریس میں اس وقت خبر دی تھی، صبح 7:30 بجے دی تھی، جس دن انہوں نے رات کو تقریر کر کے ریزائن کیا. ٹھیک ہے، اور یہ چیزیں چلتی ہیں، جرنلسٹوں کا کام ہے. لیکن یہ جو اطہر بھائی کہہ رہے ہیں نا کہ کچھ سرو کرنا ہے، میں آپ کو بتا دوں مطلب فرسٹ ہینڈ انفارمیشن پہ، جیسے مطلب ایک تو کوئی اس میں جو محسن نقوی نے کہی وہ اپنی جگہ، میں نے جو چیک کیا ہوا ہے، میں ملا ہوں لوگوں سے، منگل اور بدھ کو بھی ملا ہوں، بالکل جہاں ڈائریکٹ خبر ہے وہاں سے ملا ہوں. کچھ ایسی بات نہیں ہے کہ اس کے اندر کوئی مسئلہ ہے. اب جیسے چودھری نثار علی خان کے گھر شہباز شریف ہے، میں آپ کو یہ میں نے پوچھنا تھا آپ کو میں بتاتا ہوں. دیکھیں وہ چودھری نثار علی خان ملے ان کی بیٹی سے، شہباز شریف اسمبلی میں. انہوں نے ان سے پوچھا، جیسے ہوتا ہے بیٹی سے پوچھ کے، انہوں نے کہا
کہ بابا کی طبیعت خراب ہے، اور وہ واقعی 1 مہینے سے بیڈ ریسٹ پہ تھے۔ پھر انہوں نے ان کی فیملی سے رابطہ کیا، بیٹے سے کیا، بات کی، اور پھر جا کے یہ، اور اس سے پہلے انہوں نے نواز شریف سے بات کی کہ میں نے عیادت کے لیے جانا ہے۔ نواز شریف نے کہا بالکل جائیں عیادت کے لیے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ شہباز شریف ایسے نہیں چلے گئے یار، لوگوں نے تو سمجھا تھا نا پتہ نہیں کیا مدد لینے کے لیے چلے گئے یا کوئی وہ نون میں واپس لانے کے لیے۔ چاہیے ان کو نہیں وہ اس طرح کے آدمی ہیں کہ بغیر وجہ کے کسی کی مدد کے لیے چل پڑیں گے۔ جی میں اڈیالہ جا کے، تو یہ بھی ایک خبر چلوائی گئی نا کہ وہ چودھری نثار صاحب جا کے اڈیالہ جائیں گے۔ اڈیالے والا ان کو آفر کرتا رہا وزارت اعلیٰ کی جا کے جیتنے کے بعد، وہ ان کی طرف نہیں گئے۔ ان کے اپنے اصول ہیں، جو مرضی اسے سٹبن کہیں کچھ کہیں، وہ وزارتوں وغیرہ کے پیچھے تو نہیں بھاگتے۔ خالی عیادت تھی، کوئی سیاسی بات تو نہیں ہوئی، پارٹی میں واپس آنا، ان کے بیٹے کا سیاسی مستقبل ہوا جائے۔ ان کے بیٹے تھے، وہ خود تھے اور پرائم منسٹر تھے، 3 تھے نا، اور 2 گھر تھے، دونوں گھروں میں میری ڈائریکٹ بات ہوئی۔ اچھا، اور بالکل بیٹے بھی کوئی پی ایم ایل این کے اندر آنے کی گفتگو بھی اس طرح کی؟ پرائم منسٹر نے کہا کہ میری فیملی مری آئی بھی ہے، ہمیں فیملی کے ساتھ کھانا اکٹھے کھانا چاہیے، اور طے یہ ہوا کہ جی محرم کے بعد بیٹھیں گے، کہ بھئی ابھی نہیں، عاشورے کے بعد بیٹھیں گے، یہ بھی طے ہوا دونوں میں۔ اور یہ پہلے مہمان تھے شہباز شریف 1 مہینے میں چودھری نثار کے پاس جو گئے تھے، کیونکہ وہ بالکل ریسٹ پہ تھے۔ تو یہ کیا کیا خبریں اڑائی گئیں کہ جی یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، جس طرح اب ادھر سے یہ اٹھیں گے نواز شریف یہ کریں گے فوج کے خلاف۔ اچھا جی، فوج میں جو آرمی چیف ہے نواز شریف نے لگایا نا، شہباز شریف نے اپوائنٹ کیا، انہوں نے اپروول دی، نواز شریف نے پہلے بھی 2-3 لوگ لگائے، سب کے ساتھ پھڈے ہوئے۔ شہباز شریف نے تو رستہ ہی نہیں چھوڑا پھڈے کا۔ وہ میں بار بار کہتا ہوں گیٹ نمبر 4 میں وہ گھسنے کسی کو دے گا تو کوئی آئے گا نا۔ وہ اب بھی گئے ہیں وہاں پہ، انہوں نے کہا ہمارے سب سلار آذربائیجان میں سنا آپ نے؟ نہیں، یہ کرتے رہے جیسے نواز شریف اور شہباز شریف کی لڑائی میں کرتے رہے لوگ۔ نہیں تو سر یہ تو پی ایم ایل این بھی کرتی تھی نا، ان کی خواہش تھی کہ 1 پیج پھٹے پی ٹی آئی کا، اور ان کا پھر ہم ان کی بھی تو خواہش تھی، تو خواہش بھی تھی، اس وقت اندازے بھی تھے کے بارے میں اب کہتے نہیں ہیں وہ فلانے مہینے میں ہمارے پاس آ گئے، اندازے بھی تھے، سب کچھ تھے، تو یہ تو مل نہیں رہے، یہ تو بات ہی نہیں کر رہے۔ اچھا چلے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں۔ یہ جو بات کر رہے ہیں چودھری نثار والی، یہ وہ کہہ رہے ہیں جی کوئی اس میں زیادہ ڈیپ میننگ نہ، ڈونیش ایک ملاقات تھی، دوستوں کی تھی، عیادت ہوئی، بس اس سے آگے بڑھ کے کچھ نہیں ہے۔ میں ایگری کرتا ہوں، ٹو بی آنسٹ، جب آپ نے کچھ کرنا ہو تو وہ اس طرح جا کے وزیر اعظم پورے کیمرے کے سامنے اور ویڈیو بھی جاری کرنا ایسے نہیں ہوتا۔ اگر کسی کو ملوانا ہو تو آپ امریکہ سے بلا کے کسی کو ملوا سکتے ہیں اور کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ پھر اسی طرح ایک سعودی سفیر کے ساتھ تصویر آئی اسد کیسر صاحب کی، اس کے اوپر بھی چمگوئیاں شروع ہو گئیں کہ جناب وہ بھائی اگر ایسی کوئی ملاقات ہوگی تو کیا اس کی تصویر جاری کی جائے گی؟ یہاں پہ تو تاریخ ہمیں پتہ ہے نا کہ سعودی عرب تو جب آپ 40 بکسے لے کے پہنچنے والے ہوتے ہیں تب قوم کو پتہ چلتا ہے کہ ڈیل ہو گئی ہے، تو ایسے سامنے تصویریں نہیں آتی، چاہے وہ چودھری نثار صاحب کی ہو یا سعودی سفیر کی ہو۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کوئی بھی ان شخصیات کا یا کسی ملک کا اس وقت کردار ہے کہ آپ عمران خان صاحب سے جائیں بات کریں۔ باقی اس پہ کہانیاں بنانے کے لیے، ولاگز بنانے کے لیے چیزیں ٹھیک ہیں، وہ معاملہ چلتا رہتا ہے۔ خبروں کی جو بات ہو رہی ہے نا، پچھلے ہفتے خبر رانا صاحب نے بھی دی تھی، انہوں نے کہا جی کہ یہ کے پی کی جو گورنمنٹ ہے نا اس میں وہ کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے، وہ وسیم بادامی کے شو میں انہوں نے خبر دی تھی، ذرا اس پہ بھی دیکھتے ہیں، پہلے خبر دیکھتے ہیں پھر اس پہ حکومت عمل دیکھتے ہیں۔ جی، پیر منگل کو شاید مخصوص نشستوں کا فیصلہ آ جائے گا۔ اچھا، فیصلہ کریں نہ کریں، لیکن آپ کو شاید چیف منسٹر جے یو آئی کا نظر آ جائے، اس میں پی ایم ایل این شامل ہوگی، اس میں پیپلز پارٹی شامل ہوگی، اور پی ٹی آئی کا ایک بڑا دھڑا شامل ہوگا۔ کے پی کی بات کر رہا ہوں۔ آف کورس یہ سوال پھر پوچھا گیا پی ایم ایل این کے لوگوں سے کہ بھائی ایسا کوئی آپ کا پلان ہے، آپ کوئی عدم اعتماد کے بارے میں سوچ رہے ہیں، کوئی رابطے، کوئی نمبر گیم؟ سب نے کہا کہ فی الحال اس کے اوپر کوئی سوچ بچار نہیں ہو رہی ہے، ہم کیوں پی ٹی آئی کا اس وقت سیاسی ملبہ اپنے اوپر اٹھائیں؟ ذرا سنیے۔ جب عدم اعتماد، پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت کے کوئی پیش نظر نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کی حکومت کو اور عمران خان کی امانت کو جتنے اچھے طریقے سے جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ سنبھالے ہوئے ہیں، تو ان سے چھڑانے کی ضرورت کیا ہے؟ ان کے خلاف کوئی عدم اعتماد لانے یا ان کی حکومت کو گرانے کا وہ ہمارے زیر غور بھی نہیں ہے۔ تحریک عدم اعتماد نہیں آ رہی۔ دیکھیے میری گزارش سنیں، کوئی ایسی ابھی کوئی بات ہوئی نہیں اور آپ نے اس بات کو ایک ایشو بنا لیا ہے۔ علی امین صاحب، ہم آپ کی حکومت نہیں گرا رہے، آپ کی حکومت خود مثال اس کی اس کرسی کی ہے جو 3 ٹانگوں پہ کھڑی ہے، آپ خود تھوڑا سا ہلیں گے یہ گر جائے گی۔ اچھا، پھر ایک چیلنج علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی دے دیا، انہوں نے کہا گرائیں گورنمنٹ، میں سیاست چھوڑوں گا اگر میری حکومت ادھر ادھر ہوئی تو۔ سنیے۔
मैं खुला चैलेंज दे रहा हूं आपको, खुला चैलेंज कि जितना जोर आपने लगाना है लगा लो। इमरान खान की अमानत मुझसे गिरवा ली, इस हुकूमत को टबल करके दिखा दिया तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। को अली मीन गंडापुर साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब होती नजर नहीं आ रही। नहीं, इंशाअल्लाह ताला हम डट कर मुकाबला करेंगे और हर कोई का जो तहरीक लेके आएगा वो बेशक अपना शौक पूरा करे। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPS और इंशाअल्लाह ताला अवाम इसको नाकाम बनाएंगे। क्यों इशू बना रहे हैं? जैसे तलाल चौधरी साहब कह रहे हैं ना कोई लेना ना देना, आपने एक छोड़ दिया मार्केट के अंदर फीलर, वो फिर सारे कह रहे हैं पता नहीं कौन ही खबरें फैला रहा है। बता दें जी, इन्होंने ये शुरू की। असल में मसला ये होता है कि हमने तो खबर देनी है ना, फिर जिसका दिल करे जिससे मर्जी सवाल पूछ ले, ठीक बात है। और फिर मुझे वसीम अदामी ने मंडे को भी बुलाया था क्योंकि फैसला जुमे को आ गया था, तो फिर बात हुई। मैंने कहा देखें, वो कह लेंगे एक खबर तो ठीक होगी कि फैसला आ रहा है। मैं कहा फैसला तो हमने 12 जुलाई को ही कहा था कि ये कोई फैसला मानेगा नहीं, ये रिव्यू में जाएगा, नहीं माना। मैं तो उस वक्त भी कहता था जब सुप्रीम कोर्ट बंदियालवी पंचायत भी बैठी हुई थी कि उन्होंने इलेक्शन की डेट दी, मैंने कहा ये नहीं मानेगा कोई। और जब ये इन्होंने लिख के फैसला दिया, मैं कहा इसमें सजा क्यों नहीं दी आर्मी चीफ को, इसमें सजा नहीं दी वजीर आजम को, इसहाक डार को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, तो इस 27 सफ़े के फैसले को हम कहाँ ले जाएं? पहले तो खड़े खड़े सजाएं दे रहे थे वजीर आजम को, ठीक है। तो जब इस्टेब्लिशमेंट साथ नहीं थी, अब मैं आ रहा हूँ, ये देखें, जब मैंने ये कहा तो मैंने साथ ये भी बताया कि इसके बाद सेनेट के इलेक्शन होने और 35 अरकान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अब आज़ाद हैं KP में, वो किसी सियासी जमात में जा ही नहीं सकते। अब आपके ऊपर वो बाइंडिंग नहीं रही, वो हो गए आज़ाद। 21 को है सेनेट का इलेक्शन 11 सीटों का, और 31 को है 12वीं सीट का सानिया नश्तर का। तो अली अमीन बचा लें अपनी गवर्नमेंट को, मुझे तो कोई मसला नहीं है ना। मुझे तो ये तहरीक अदम एतमाद आ रही है नहीं, आपको पहला मरहला इसमें है कि कितने सेनेटर फालतू दूसरी पार्टियों के बनते हैं या PTI अपने पूरे ले आती है, यही क़यादत का इम्तिहान है ना उनका। ठीक है। और ये खुफिया में, और खुफिया में PTI के KP के लोग हमेशा बिके हैं। सही, सेनेट अलहदा है ना, सीएमशिप तो अलहदा है, दोनों की सियासत अलहदा है। ये सियासत यहीं से उठेगी जब सेनेटर, अगर आपके सेनेटर आपके नहीं आते PTI के पूरे, तो फिर अगला मरहला वही है जो मैंने आपको बताया। KP के अंदर आपका ख्याल है वो पब्लिकली आके? नहीं, वो पब्लिकली क्या मतलब है, वो आएंगे। 25 लोगों का घाटा है ना, अगर वजीर आला 21 का अगर वजीर आला चेंज करना तो 21 मेंबर आने हैं ना, 21 मेंबर चाहिए, 21 मेंबर आने तो उससे पहले सेनेट का है, और उसमें 18, 19, 20, 21 पे एक सेनेटर फालतू बनता है। अच्छा, तो वजीर आला मुतवक्के तौर पे कैंडिडेट्स हैं कौन कौन KP में फिर रहे हैं आजकल? वो एक कैंडिडेट तो होगा ना जो फिर रहा है। मैंने गुफ्तगू देखी कि हर चीज का एक मरहला है। हफीज शेख का कोई कह रहा था कि हार जाएगा, हार गया, वो यूसुफ रज़ा गिलानी जीत गए। देखिए नहीं, लेकिन राना साहब, एक मुतबादिल वजीर आला या वजीर आजम हर वक्त इस मुल्क के अंदर फिर रहा होता है, तो मैं पूछ रही हूँ KP में मुतबादिल वजीर आला कौन फिर रहा है इस वक्त? मैं तभी तो कह रहा हूँ कि जो आज मौलाना कह रहे हैं कि मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, और मौलाना को ही अगर CMशिप ऑफर हो जाए, वो निगरान हुकूमत नहीं छोड़ रहे थे, वो उन्होंने निगरान दौर में गवर्नरशिप नहीं छोड़ी, चीफ मिनिस्टर छोड़ेंगे। ये ऑफर अगर हो जाए, वो नशिस्तें नहीं छोड़ रहे जो बची हुई हैं उस पे जो मिल रही हैं, तो और वो कह रहे हैं कि असूली वसूली हमारी है। काज़मी साहब, पहले सेनेट के इलेक्शन के अंदर सरप्राइज मिलेगा तहरीक इंसाफ को, फिर KP की CMशिप के ऊपर सरप्राइज मिलेगा। अच्छा, पहले तो आप ये देखें, अलमिया देखें कि मौलाना की, पीपल्स पार्टी की और नून लीग की जर्नल सीटें कम हैं और रिजर्व सीटें उन लोगों को ज्यादा दे दी गई हैं, और उसके ऊपर अब वो वजीर आला भी बनाने की कोशिश जनरल पे जोर दिया है। वो उनके वो जनरल कम है ना, ये तो वो जो बच्चे पाक स्टडीज में पढ़ेंगे ना, जब ये चैप्टर बच्चे पाक स्टडीज में पढ़ेंगे ना, तो वो भी ये सवाल पूछेंगे ये क्या हुआ। अच्छा, दूसरी बात ये है कि मैं ये नहीं समझता कि स्ट्रेट अवे कोई तहरीक अदम एतमाद आएगी। अच्छा। मेरा यही है, जो राना साहब अभी कह रहे थे कि ये सेनेट के इलेक्शन जो है ना, ये वो पहला मरहला होगा कि पहले KP से सेनेट को फतह करना है, और उसके बाद फिर वो देखेंगे कि कितने लोग टूटे। हाँ, ओपनली क्या इस वक्त लोग अली अमीन साहब को छोड़ के जाएंगे? कुछ लोग ये कहते हैं जी अली अमीन साहब का एक ग्रुप भी है, और अगर इमरान खान साहब उनको हटाने की बात करते हैं तो वो ग्रुप साथ चला जाएगा। मैं आपको, मेरे लिए वो बहुत बड़ा सरप्राइज होगा अगर 5 बंदे भी इधर उधर होते हैं। अच्छा, ओपनली 21 चाहिए उन्हें, 5 बंदे भी ओपनली अगर अवाम के सामने आके शो ऑफ हैंड से अगर वो दूसरी तरफ जाते हैं, मेरे लिए वो बहुत बड़ा सरप्राइज होगा। अली अमीन साहब की कुछ पॉलिसीज से आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन ये कहना कि वो इमरान खान के एंटी काम कर रहे हैं और वो इमरान खान को छोड़ के एक ग्रुप को लेकर दूसरी तरफ चले जाएंगे, ये इस वक्त मुमकिनात में से नहीं है। इस वक्त जो सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, उधर अवाम का एक खास किस्म का मिजाज है, और जिस किस्म के माहौल के अंदर से सारी चीजें वहां पे इस वक्त हो रही हैं, तो मुझे नहीं लगता। हाँ, KP के जो सेनेट का इलेक्शन है उसके अंदर कोशिश की जाएगी। मौलाना ने तो अपने 2 कैंडिडेट्स खड़े कर दिए। अगर सीटों के ऊपर देखा जाए तो ऑपोजिशन के तकरीबन 4 सेनेटर वहां से मुंतखब हो सकते हैं, लेकिन मौलाना ने ऑलरेडी अपने 2 खड़े कर दिए। अगर ऑपोजिशन का भी इत्तेहाद नहीं होता तो हो सकता है इनके अपने लिए मसला हो जाए।
अगर बिक इधर से सकते हैं तो बिक उधर से भी सकते हैं। अच्छा, हुकूमत के पास तो देने के लिए ज्यादा होता है ना, इंसेंटिव होता है, इंसेंटिव होता है। और जिन हैं। लोगों ने वैसे भी किसी जिनकी इखलाकी पोजीशन ये है कि वोट किसी और को पड़ा है और उसके वोट के ऊपर आके डिठाई से वो सीटें क्लेम करके बैठे हुए हैं, उनको कहीं और से इंसेंटिव मिलेगा तो वो क्या उस तरफ नहीं जा सकते? मजे की बात कही अतर भाई ने क्या कि वोट किसी और को पड़ा है। आपको पता है सादिक शंजरानी के पास 34 वोट थे। हाँ, तो ये तो मुल्क में ये हमने इस मुल्क बड़े में बड़े करिश्मे कौन सी देखे हैं। शर्मनाक बात है? ये तो एक रेगुलर बात है भाई। यहाँ पर इनको शर्म तो दिलवानी चाहिए ना रान साहब। तब आप उनको शर्म दिलवाते थे दूसरी तरफ को, आज वो दूसरी तरफ वाले एक दूसरे को शर्म, जिनको शर्म मेरे तजवीज़ उठाएं। मैं ना डायरेक्ट बात पे जा रहा हूँ कि क्या हो रहा है। मतलब ये सही या गलत बात की बात है। जब मैं कह रहा था कि 26वीं तरमीम आ रही है और 27वीं अभी अब होल्ड पे है, आ रही है कि नहीं आ रही है, अगला सवाल था। होल्ड पे है। अच्छा, अभी जरूरत नहीं है फौरन कुछ भी करने की, जब जरूरत होगी कर लेंगे। ये सेनेट का इलेक्शन आपको एक तो बताएगा ना कि आउट ऑफ JUI पीपल्स पार्टी और नून लीग वहां से कितने सेनेटर उठाते हैं। मैं मुंतखब कराने की बात, सियासी जमातों को कोशिश कर लेने देंगे। ये 21 तारीख को हो जाएगा कि जो चीज 26वीं तरमीम में मौलाना ने अड़ के PTI के साथ मिलकर निकलवाई थी, फिर उसका अगला मरहला आएगा ना कि अब जरूरत है JUI के बगैर। जरूरत क्या है? 27वीं आईनी वो ये कह रहे हैं हमें जरूरत क्या देखें, जिन लोगों की हम बात करते हैं ना वो कहते हैं हमारे नजदीक इस वक्त पाकिस्तान की दिफाई और सिक्योरिटी इशूज नंबर 1 वैल्यू पे हैं, दूसरे इकोनॉमिक इशूज हैं और हम सिर्फ उस पे जा रहे हैं और हमने उस पे काफी कोशिश करके बेहतरी के रास्ते लिए हैं। तो ये आपके मीडिया का मसला है कि इमरान खान को डिस्कस करें, आप 27वीं तरमीम करें, ये आप लोगों का इशू है, हमारा इशू नहीं। ठीक है। अच्छा, एक और जो सवाल है गुसुनगुन है वो ये कि क्या पीपल्स पार्टी काबीना के अंदर आ रही है? इस हवाले से मुख्तलिफ राय है। जब हमने PMLN वालों से पूछा और पूछा कि भाई क्या आना चाहिए, तो ख्वाजा आसिफ हो या साग डार साहब, उन्होंने कहा अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप था, जरूर आना चाहिए। फैसल कुंडी साहब ने कहा कि ताहम अभी तक फैसला इस पे नहीं हुआ है। जरा देखिए, पीपल्स की खबर है, इस पे कितनी सच्चाई है? कोई हो रही है बातचीत? पीपल्स पार्टी आ रही है कैबिनेट में? ये कोई है इसमें मैंने इसके ऊपर एक बयान दिया था कि ये पॉलिटिकली पॉसिबल लगता है मुझे कि ये इस किस्म की कोई अरेंजमेंट हो सकती है। कोई इसमें कोई नामुमकिनात में नहीं है, ये इन द रेल्म ऑफ पॉसिबिलिटी है ये बात। पीपल्स पार्टी ने पहले CC में डिसाइड किया था कि हम काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे, फिर बीच में एक मुहिम चली थी कि हम काबीना का हिस्सा बनने जा रहे हैं, जो कि नहीं हुआ। कैबिनेट एक्सपेंड हो गई थी, अभी भी दोबारा चल रहा है, लेकिन एज सच मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी ने अभी तक कोई ऐसा फैसला नहीं किया। ऑफ कोर्स जो कुंडी साहब है वो बात को एम्बिगुअस ही रखेंगे, लेकिन पीपल्स पार्टी वफाकी काबीना में वापसी आपको लग रहा है मुमकिनात में से है? ये देखिए, फिलहाल तो वो ये कहते हैं कि नहीं, हमें जरूरत नहीं है, हम इस पे मुशावरत कर रहे हैं। अगर आप उनके लोगों से भी बात करें, जो कुंडी साहब फरमा रहे थे, यही मौक़िफ़ रखा जाता है। लेकिन पीपल्स पार्टी इस वक्त किसके शऊर की तौहीन कर रही है? क्या वो हुकूमत में नहीं है? ये जो बजट है ये मंजूर हो सकता था। जिस बजट के खिलाफ आसफा भुट्टो जरदारी ने खड़े होकर तकरीर की, बिलावल साहब की जमात पूरी तकरीर करती रही और फिर मंजूर किया। गुज़िश्ता साल भी आसफा बीबी ने तनकीद की, बिलावल ने तनकीद की, फिर मंजूर किया। अब आप चेयरमैन सेनेट की जो तनख्वाह है, जो अब खबर आ रही है, दुनिया न्यूज ने रिपोर्ट किया कि उन्होंने इकट्ठी स्पीकर और चेयरमैन सेनेट साहब ने 85 लाख रुपया अपने अकाउंट में डलवा लिया है, दुनिया न्यूज की खबर के मुताबिक। उसके ऊपर पीपल्स पार्टी ने कोई इतराज किया? तो इस वक्त जो कुछ मुल्क में हो रहा है, जो भी काबीना फैसले ले रही है, जो कुछ भी हो रहा है, उसमें पीपल्स पार्टी बेलज्जत क्यों करे ना? फिर वो आके काबीना में पोर्टफोलियोज भी ले। आपको लग रहा है कि वो ये होगा? तो सब कुछ कर रहे हैं वो, उनके पास सारे वजारत होती है, सदर उनके पास है, सिंध उनके पास है, उसके अलावा बाकी सारी चीजों में बलोचिस्तान उनके पास है। वो जनाब बुगटी साहब, सरफराज बुगटी साहब, जिनके सारे दोस्त नून लीग में थे लेकिन आखिर में वो पीपल्स पार्टी में शामिल होके वज़ीर आला भी बन गए। तो जरूरत नहीं, क्या जरूरत है कि इधर पर? मसला ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ अवाम की आंखों में जूल धोंकने के मुतरादिफ है। सबको पता है कि आप हुकूमत का हिस्सा है, अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है, आप बराबर के शरीक है। राना साहब क्या आज इन्होंने वही काम किया है, जूल धोंकने का। ये बंदा भूल जाता है शुगर मेला जज्बात में। मैं आपको बताता हूँ 2 चीजें, मैं आपको डायरेक्ट खबर बताता हूँ। प्राइम मिनिस्टर से लोगों ने, PMLN वालों ने जाके बात की कि अब हम बड़े कंफर्टेबल हैं, फलां हैं, ये पीपल्स पार्टी की खबरें आ रही हैं। उन्होंने कहा मेरी बात सुने, जिस दिन वो कहेंगे उस दिन ओथ लेंगे, और हम और पीपल्स पार्टी इकट्ठे आए हैं, इकट्ठे जाएंगे।
ٹھیک ہے, بالکل کوئی گیپ ڈالنے کی اور سننے کی کوشش بھی نہ کرے. یہ پرائم منسٹر کے لفظ اب کی میں سنا رہا ہوں. جب یہ بات چلی, جس دن پیپلز پارٹی طے کرے گی, دیکھیں جو بجٹ کی بات کر رہے تھے بلاول نے ہی دونوں دفعہ پاس کرایا, مطالبات رکھے 4-5 چیزیں. اتحادیوں کا ایک کوشچن ہوتا ہے کہ جی آپ نہ BISP پہ اتنا اضافہ کر دیں, آپ GST سولر پہ 18 سے 10 کر دیں. ان کا ہو گیا کہ جی ہم نے اپنی منظوری کرا لی, انہوں نے اتحادیوں کو ووٹ دے دیا. یہ تو اچھا, یہ جو حکومت گرانے کی بات ہے یہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں کہ بجٹ میں نہ دیں. آصف علی زرداری نے صرف ایک خط لکھنا ہے جو ان کا ثواب دیدی اختیار ہے کہ پرائم منسٹر اعتماد کا ووٹ لیں اور اپنی پارٹی سے کہیں باہر چلے جاؤ, کر لیں حکومت. لیکن ابھی کابینہ میں آنے کے آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ ان کی توقع ہے, ان کی ایکسپیکٹیشنز ہیں, جلد کابینہ میں نظر آئے گی پیپلز پارٹی؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, ان کے لوگ بہت چاہتے ہیں کہ ہم کیبنٹ میں جائیں, لیکن جو ان کے پالیسی ساز ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ان کو نہیں جانا چاہیے. میں ان کے پالیسی ساز سے مراد کہیں میں پنڈی نہیں جا رہا, میں کہیں اپارا نہیں جا رہا, میں پیپلز پارٹی کے اپنے لوگ جس میں آصف علی زرداری سب سے بڑے ہیں, اس میں بلاول بھٹو ہیں. دیکھیں نا, بلاول بھٹو حکومتی وفد کی سربراہی لیتے ہوئے پوری دنیا میں وزٹ کر کے آئے ہیں پاکستان کی نمائندگی کرنے کے لیے. کوئی شک نہیں ہے وہ حکومت میں ہیں, حکومت کے پارٹنر ہیں, کیبنٹ میں. لیکن پاک بھارت جنگ کے بعد جو نظام کو استحکام کے اوپر کانفیڈنس ہے, کیا اس کے باوجود پیپلز پارٹی کا انتظار نہیں کری تھی, دیکھ لیں جی کہ کتنا یہ ہچکولے کھاتا ہے, لیکن اب وہ چونکہ استحکام بظاہر نظر آ رہا ہے تو یہ تو گولڈن اپرچونٹی ہے. اسی کی وجہ سے تو وہ چلے بھی گئے بلاول, اس استحکام کو ہی تو لے کے دنیا میں گئے نا کہ میں اس کی نمائندگی کرنے آیا ہوں اور میں بات کرنے آیا ہوں. تو وہ آپ بے فکر رہیں, ہر صورت میں آصف علی زرداری صاحب ہی موجود ہیں, انہی کے ساتھ طے ہوئے ہیں معاملات. کوئی اور اسٹیبلشمنٹ میں بھی کوئی بگاڑنے نہیں آ رہا. سمجھ آتی نہیں ہے کہ اس وقت کیوں ایپل کارٹ کو کک کرے گا. نہیں جی, سمپل سی بات ہے, سب کے مشترکہ مفادات ہیں, سب چلانا چاہتے ہیں سسٹم کو. سسٹم میں جو نہیں ہے وہ ہے عمران خان, اور اس کی بہن کہہ رہی ہیں کہ علی امین گنڈاپور نے مائنس کر دیا ہے, کسی اور نے تو نہیں کہا. سسٹم میں ابھی بھی ہے کہ پی حکومت PTI کی, وہ ایک طرح سے سسٹم میں ان کی بہن کہہ رہی ہے کہ اپنی حکومت نے KP کی حکومت نے مائنس کر دیا. یہ جو مجھے بتائیں احتجاجی تحریک PTI چلانا چاہتی ہے, اس پہ کتنا دم ہے؟ دیکھیں ایک تو بات یہ کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے اکٹھے ہی ساتھ چلیں گے. یہ کوئی نظریاتی طور پہ تو نہیں اکٹھے ہوئے نا کہ بھٹو کے وارث اور ضیاء اللہ کے سیاسی جانشین اکٹھے بیٹھے ہوئے. سروائیول ہے, اور انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ ہم اقتدار میں اب اسی طرح آ سکتے ہیں جس طریقے سے اس وقت ہم آئے ہیں, بھرپور مینڈیٹ لے کے. تو بلاول صاحب نے بھی اسی طریقے سے وزیر اعظم بننا ہے, تو فی الحال پیپلز پارٹی کی جو ہے ان سے علیحدہ نہیں ہوگی. جب ان کو موقع ملے گا اس وقت پھر وہ شروع کریں گے معاملات. اچھا, دوسرا اب یہ تحریک کس قسم کی ہوگی, ٹو بی آنیسٹ ابھی فی الحال تو اس کی کوئی شکل واضح نہیں ہے. کل انہوں نے ہدایات وغیرہ جاری کی, کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں, کچھ نوٹیفیکیشنز وغیرہ سامنے آئے ہیں جو خیبر پختونخوا کے حوالے سے ہیں کہ جو مقامی MPA ہوگا یا ٹکٹ ہولڈر ہوگا وہ آنے والے دنوں میں عاشورہ کے بعد آپ یہ تقریبات کریں, اس میں کنونشنز ہو سکتے ہیں, جلسے ہو سکتے ہیں. تو حتمی شکل تو ابھی پتہ چلے گی کہ تحریک وہ کس قسم کی چلائیں گے, لیکن وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ کوئی اسلام آباد کی طرف مارچ نہیں ہوگا. کیا وقت ہے, موقع ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایک پروٹیسٹ فٹیگ بھی ہو جاتی ہے کارکنان میں, وہ بھی ہے, پھر آگے سے جو ریاست کا موڈ ہے وہ بھی دیکھ لیا انہوں نے 26 تاریخ کو, کتنی آپ کو لگتا ہے کہ اس مرتبہ کوئی مومنٹم بنا سکیں گے؟ دیکھیں جس طرح پچھلی 2 دفعہ انہوں نے کہا اور ہوا تو کچھ بھی نہیں, اس طرح مومنٹم نہیں بن سکا. اس دفعہ بھی اس وقت تک, آج کی تاریخ تک تو وہی سچویشن ہے کہ فی الحال تو باتیں ہیں, لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب ہم مختلف شہروں میں کریں گے. اب آپ دیکھیں نا, ایک مثال اب آپ کے سامنے موجود ہے جو سندھ میں ہوا, وہاں کے جو قوم پرستوں نے کیا, سڑکیں وغیرہ بلاک کر دی. تو ٹھیک ہے, اگر آپ خیبر پختونخوا کی عوام کو کہیں بٹھا دیں جس صوبے کی مزاج بھی آپ کو پتا ہے, کلچر بھی آپ کو پتا ہے, تو وہاں بھی بڑا مسئلہ ہو سکتا ہے. پر کیا جینوئنلی یہ کرنا چاہتے ہیں, یہ بڑا کوسچن. اگر وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو بہت کچھ کر ستے ہیں, باقی اگر نہیں کرنا چاہتے تو باتیں تو میں بھی کر لیتا ہوں, رانا صاحب بھی تجزیہ دے دیتے ہیں, وہ لوگ بھی اسی قسم کی جو ہے فی الحال تو باتیں ہی کر رہے ہیں. بہت کچھ تحریک انصاف کا احتجاج, اس پہ کامنٹ فائنل. بس چھوٹی سی بات, جنید اکبر خان نے کہا تھا یہ کر دوں گا, بند کر دوں گا. کیا کہہ رہا ہے, میں صوبائی صدارت سے یہ لاگو, میں سائیڈ پہ بیٹھا ہوں, جو تو میرے ضلع کا بندہ کوئی نہیں پوچھتا, فلاں فلاں نے جلسہ کیا ان کو کوئی نہیں پوچھتا. ایک تو یہ جواب آ گیا کہ جو سڑکیں بند کرنے والے. دوسرے جو اطہر بھائی کہہ رہے تھے پیپل پارٹی اور نون لیگ, عمران خان دودھ سے دھلا ہوا آیا تھا, وہ کہتا تھا MKM کے ساتھ زندگی میں نہیں بیٹھوں گا, چودھری پرویز الہی کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, سب کے ساتھ بیٹھ گئے. تو سیاست سب کی ایک جیسی ہے. میں اور آپ اخلاقی طور نہیں, مولانا فضل الرحمان تو 73 کے آئین کے تناظر میں چلتے ہی درست ہے. انہوں نے کب کہا غلط ہے؟ جب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو تحریک عدم اعتماد میں نہیں جاؤں گا, تو میں یہ کہہ رہا ہوں جب عدم اعتماد لانے والے کہیں گے کہ آپ ہمارے وزیر اعلیٰ دلہا ہوں گے, تو وہ کہیں گے کہ یہ تو میری طرف آئے ہیں, میں تو نہیں گیا کہیں بھی. چلے, بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے. غدر جنگ بندی کے کلیم کر رہا ہے ویسٹرن میڈیا, اس میں کتنی دعووں میں حقیقت نظر آتی. بریک کے بعد پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक। गजा के अंदर जल्द जंग बंदी हो जाएगी, ये दावा है प्रेसिडेंट ट्रंप का, और जो मगरबी मीडिया है वो इस मुआहदे के खदोखाल के हवाले से भी बहुत अहम मालूमात सामने लेकर आया है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने बड़ा कॉन्फिडेंटली क्लेम किया है कि अगले हफ्ते गजा के अंदर जंग बंदी हो जाएगी। जरा मुलाहिजा कीजिए। There could be a Gaza deal next week. They said they gave me a positive response. That's good. I think it's been very positive, a good response. We have to do something about Gaza. We're sending a lot of money and a lot of aid. इस मुआहदे के सीज फायर के खदोखाल क्या होंगे? जो इतलात सामने आ रही है उसके मुताबिक शुरू में 60 रोज के लिए मुकम्मल जंगबंदी होगी और अमरीकी सदर ट्रंप इस बात की जमानत देंगे कि इसराइल इस मुद्दत के दौरान हमला नहीं करेगा। इसराइल की जानिब से फराहम करदा 58 अफराद की फहरिस्त में से 10 जिंदा यरगमाली और 18 हलाक शुदा अफराद मुख्तलिफ अय्याम में वापस किए जाएंगे। जंगबंदी पर रजामंदी के फौरी बाद गजा में इमदादी सामान दाखिल होगा, जिसकी तकसीम अक़वाम मुत्तहिदा और हिलाल अहमर के ताउन से होगी। मुआहदे के नाफिज होने पर तमाम इसराइली फौजी हमले रोक दिए जाएंगे और फौजी इनखला का अमल शुरू होगा। पहले ही दिन मुस्तकिल जंगबंदी के लिए मुज़ाकरात का आगाज होगा, जिनमें यरगमालियों के बदले फलस्तीनी कैदियों की रिहाई शामिल होगी। अमरीका, मिस्र और कतर इस जंगबंदी के जामिन होंगे और उसकी मुद्दत, शराइत और मुज़ाकराती अमल की निगरानी करेंगे। मशरक़ वुस्ता के लिए अमरीकी खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ खित्ते का दौरा करके मुज़ाकरात की सदारत करेंगे। मुआहदे का बाज़ाब्ता ऐलान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप खुद करेंगे, जिन्होंने इस अमल को कामयाब बनाने के लिए अपनी ज़ाती संजीदगी का मुजाहरा किया है। और कल नेतन्याहू रॉयटर्स की खबर के मुताबिक अमरीका इस हवाले से जा भी रहे हैं। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ जौहर सलीम साहब मौजूद हैं, डॉक्टर जमील अहमद खान साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। जौहर साहब, ये जो पूरी डिटेल सामने आ रही है, ये 2 साल हो गए इस बात को। जंगबंदी की बहुत कोशिश पहले भी की गई, ट्रंप ने ओथ लेते ही कहा कि लेकिन वो कामयाब नहीं हो पाई। ये जो कोशिशें हैं ये कितनी संजीदा नजर आ रही हैं? जी बहुत संजीदा है। देखिए 22 महीने हो गए और आपने सही कहा, लेकिन इससे पहले देखें एक बार सीज फायर हुआ था, वो भी कुछ अर्सा जारी रहा था, फिर उसकी 3 स्टेजेस होनी थी, लेकिन वो जो है दूसरी स्टेज में ही रखना पड़ गया और फिर वो बाद में उसके बाद वो जो बाकी स्टेजेस हैं वो कभी पूरी नहीं हुई और उस पर अभी तक जो है मुज़ाकरात हो रहे हैं। अच्छा, अब ये बहुत से कमेंट्स जो हैं हमेशा जब मीडिया इसी हवाले से, ज़ाहिर आपको पता है इतने ज़्यादा वो होते रहे सारे जो तफसीली इंटरव्यूज़ और ज़ाहिर है इस पर तबादला ख्यालात, तो मैं हमेशा ये कहता था कि इवेंचुअली ये होगा सिर्फ अमेरिकन ही करवा सकते हैं और ये हमास और उनके जो मुज़ाकरात हैं उसी में होगा। अच्छा, अभी भी आपने जो कहा बिल्कुल सही है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें बाकी हैं। 6 इश्यूज हैं उसमें। अब जो है ना, एक जो आपने जिसका जिक्र किया वो यूएस प्रपोजल है, फिर एक कतरी प्रपोजल भी है जो आपस में करीब करीब हैं, लेकिन जब इनकी पोजीशंस है दोनों की, हमास जिस पर मुज़ाकरात होंगे, हमास की टीम भी वहाँ पे कतर में, इजराइल की टीम पहुँच रही है वहाँ पे और ये फाइनल मुज़ाकरात होंगे। अब प्रेशर है बिल्कुल ट्रंप का और इम्कान है कि इंशाल्लाह हो जाएगा इससे जो सीज फायर, लेकिन कुछ जो पेचीदा मसाइल हैं जिसकी वजह से अभी तक नहीं हो सका वो क्या है? मसलन एक ये था कि जी कितने लोग रहा होंगे, और अच्छा अब आपने जिस 10 लोगों का कहा, ये अमेरिकन प्रपोजल है कि 10 होंगे। कतरी जो प्रपोजल था वो 8 का था, लेकिन शुरू में था और फिर उसके बाद बॉडीज होनी थी। फिर दूसरा उसमें आ जाता है ये कि जब सीज फायर के दौरान इजराइलीज कितनी विड्रॉ करेंगे, इन एरियाज से कितना विड्रॉ करेंगे, और फिर वो जो कॉरिडोर्स हैं जिस तरह फिलाडेल्फी कॉरिडोर है, नेत्सरेम है, वहां से वो जाएंगे कि नहीं, उसमें बहुत ज्यादा इख्तिलाफात हैं। फिर उसके बाद यह है कि नेगोशिएशन जो उसके बाद की होनी है वो किस वक्त होगी। एक प्रपोजल में है कि उन 60 दिनों में होगी, कतरी प्रपोजल में है कि उन 60 दिनों के बाद शुरू होगी। फिर ये कि अब जो है ना कि पोस्ट ये जो कॉन्फ्लिक्ट सिनेरियो वो क्या होगा, उसमें बहुत अहम है। इजरायली चाहते हैं कि वो बिल्कुल डिजाम करें, अब जो है हमास जाहिर है कि उस पर बिल्कुल नहीं मानती। तो अभी भी बहुत से पेचीदा मसाइल हैं, लेकिन इस चीज का इम्कान बिल्कुल है कि ये 60 डेज वाला जो है हो जाएगा। एटलीस्ट अभी टेम्पररी आपको सीज फायर नजर आता है। ये इसी सवाल को मैं डॉक्टर जमील साहब के पास लेके जाती हूँ। जमील साहब, ये कुछ चैलेंजेस का जिक्र किया जौहर साहब ने, इस मर्तबा जो अमरीकी कोशिश है उसका जो रिस्पॉन्स है, क्या आपको पहले से ज्यादा सीरियस नजर आता है? क्या इस वक्त आपको इंटेंट नजर आती है कि इसराइल और हमास दोनों इस कॉन्फ्लिक्ट को इस वक्त रोकना चाहते हैं? जी, इस वक्त तो खैर इसके खदोखाल यही नजर आते हैं कि इस मर्तबा यानी कि मंडे के दिन, कल के दिन इसके अनाउंसमेंट के बिल्कुल कवी चांसेस हैं, क्योंकि ये दुनिया के सबसे मजबूत सदर, सबसे मजबूत और सबसे मजबूत मुल्क के सदर ने ये बात कह दी है कि मैं सोमवार के दिन इसका जब नेतन्याहू आएंगे
اس کے بعد اس کا ہم اطلاق دیں گے اور اس کی ہم خبر دیں گے. تو اس سے محسوس ہوتا ہے کہ یس دیکھیں ملٹی لیٹرل ڈپلومیسی UN لیول کی 4 مرتبہ یہ ریزولوشن کو پیش کیا گیا اور 4 مرتبہ ریزولوشن پہ کوئی عمل نہیں کیا گیا. یہ 27-20 ریزولوشن نمبر ہے اور یہ 2023 میں ہوا, اسی طرح 2024 میں 27-35 ہوا, اسی طریقے سے 2 اور ریزولوشن ہوئے لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. لیکن جب اب دس ڈپلومیسی ایٹ دی ود پوزیشن آف اسٹرینتھ تو اس کے بعد محسوس ہو رہا ہے کہ کل اس کا ہو جائے گا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جو اہداف اسرائیل نے حاصل کرنے تھے وہ حاصل کر لیے؟ آئی وڈ سے کہ جی وہ پارشلی حاصل کر لیے. پارشلی اسرائیل کا ایک لانگ ٹرم پلان ہے, وہ آہستہ آہستہ اس پر عملی جامہ پہنا سکتا ہے. اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی منشا یہی, اور ڈونلڈ ٹرمپ اور وہ اسرائیل کے معاملے میں جس انداز میں بیان دیتے رہے ہیں, اسرائیل کے پرائم منسٹر کے ڈونلڈ ٹرمپ کے اچھے تعلقات ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ ایک ڈومینیٹنگ پرسنالٹی بھی ہے, تو دونوں کو اگر ملا کے دیکھا جائے تو محسوس یہی ہوتا ہے. اور پھر یہ تیسری مرتبہ ہوگا انڈیا پاکستان کی جنگ میں ان کے رول جو بالکل پذیرائی کے مستحق ہیں, اور انڈیا تو خیر نہیں مانتا, وہ دوسری بات ہے, اور جس کی وجہ سے انات بھی ہے امریکہ کو کہ انڈیا 15 دفعہ ہمارا پریزیڈنٹ کہہ چکا ہے, پھر بھی انڈیا میں نہ مانوں کے معاملے پہ چل رہا ہے, وہ اپنا نقصان خیر. لیکن ہم اس وقت بات ہو رہی ہے حماس کی, تو دوسرا ایران کے معاملے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے جو بھی ہونا تھا ہوا, اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے انہوں نے سیز فائر کرایا. اور تیسرا یہ بہت بڑی آؤٹ اسٹینڈنگ معاملہ تھا, اس میں ہم شروع سے یہی گفتگو کرتے آئے ہیں, ہر مرتبہ بہت سارے چینلز پر یہی بحث مباحثہ ہوتا رہا ہے, اور تقریباً اس کا لب لباب مختلف افراد کی مجسموں کی آرا یہی تھی کہ یہ جب بھی جنگ ختم ہوگی یا جب بھی یہ ظلم ختم ہوگا غزہ پر, یہ امریکی معاونت کے ساتھ ہی ہوگا. لیکن اس وقت اگر ہم بات کریں جارج صاحب, دیر از اے لاٹ آف, ابھی اس کے بہت سارے مراحل ہیں. اسرائیل اس وقت ایک جنگی جنون کے ساتھ تہس نہس کرنے کے موڈ میں ہے. اس وقت وہ ریسٹرینڈ پہ کیوں مانے گا؟ کیا ایک کانفلکٹ کیا ہے تو ایک جینوسائیڈ ہے, ایک فٹیگ آ گئی ہے, یا دنیا میں چونکہ سفارتی تنہائی اتنی ہو گئی ہے, یا اس کو پتہ چل رہا ہے کہ اس پورے کانفلکٹ کے نتیجے میں جو جوز پوری دنیا میں غیر محفوظ ہو گئے ہیں؟ بالکل جی, 3-4 وجوہات ہیں. اور دیکھیں ابھی بھی اسرائیل جو مانے گا, جس طرح میں نے کہا یہ ایک ٹیمپرری سیز فائر ہوگی, اور اس کے دوران یہ جو پیچیدہ ایشوز ابھی بھی دونوں کی پوزیشنز میں پرسپیکٹوز میں ایک فرق ہے, اگر وہ جو ہے پارٹ نہیں ہوتا تو پھر یہ پہلے کی طرح ہوگا کہ پہلے بھی ایک ٹیمپرری سیز فائر ہوئی تھی, کچھ عرصہ رہی, لیکن اس کے بعد پھر وہ جو ہے ٹوٹ گئی. وہ 3-4 ایشوز اچھا کیا ہیں جس کی وجہ سے نیتن یاہو اس وقت اگریبل ہے. ایک تو یہ ہے جس طرح جمیل صاحب نے کہا کہ پارشلی انہوں نے اپنا مقصد حاصل کیا ہے, انہوں نے بہت حد تک اس کو ڈیگریڈ کر دیا ہے حماس کی کیپیبلٹی کو. اس کے لیے جو جس کو وہ کولیٹرل ڈیمیج کہتے ہیں, اور دنیا اس کو جینوسائیڈ کہتی ہے, وہ جو ہے اتنے زیادہ لوگ جو ہیں وہاں پہ جو ہوا ہے وہ تو ہمارے سامنے. دوسری چیز یہ ہے اسرائیل کے اندر کیا ہو رہا ہے, وہاں پہ بہت زیادہ ڈیمونسٹریشنز ہو رہی ہیں. وہ جو فیملیز ہیں ان ہاسٹیجز کی, ہزاروں کی, ٹینس آف تھاؤزنڈز جو ہے نا کئی مواقع پہ وہ ڈیمونسٹریٹ کر رہے ہیں. ان کی اپنی حکومت کی پوزیشن کافی ویک ہے اس وقت, وہ پریشر بھی ہے ان پہ. تیسرا امریکہ کا پریشر ہے بہت زیادہ, بیکاز ٹرمپ پوری دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ہی از اے پیس میکر, ہی از اے ڈیل میکر, ہیٹرک کرنا چاہتے ہیں, وہ ہیٹرک کرنا چاہتے ہیں. اچھا وہ بھی پریشر ہے. پھر چوتھا یہ ہے کہ دیکھیں پوری دنیا میں آخر UNSC میں جو ہوا, UNGA میں ہوا, ICC میں ہوا, ICJ میں ہوا, پھر پوری دنیا سے سٹیٹمنٹس آئیں. یورپ کا EU کا پریشر الگ ہے, باقی دنیا کا جو انٹرنیشنل پبلک اوپینین ہے اس کا پریشر ہے, وہ بھی ہے. اور وہاں پہ اتنی کارنیج ہو چکی ہے. دیکھیں جو حالت ہے, اگر اس وقت وہاں پہ امداد نہیں پہنچی ہیومینیٹیرین ایڈ, تو وہاں پہ تو فیمن والی سچویشن ہے. وہاں پہ تو یہ حالت ہے کہ پھر جو ہے بالکل ایک جینوسائیڈ والی سچویشن ہو, جو ہے نا ساری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے اس طرح سے. تو اس لیے وہ بہت ایک ایمنس پریشر ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی اس میں اہم ہے کہ دیکھیں حماس کی سائڈ سے یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ دونوں سائڈ پہ پالیٹکس ہے. نیتن یاہو اپنی سیاسی مستقبل جو ہے نا, جو ان کی زندگی کا سب سے بڑا ان کے لیے کرائسس تھا, اس کو ریزالو کرنے کے چکر میں اس حد تک چلے گئے ہیں. ایران پہ حملہ کر دیا, ایران پہ بھی حملہ کر دیا, یہاں پہ آپ نے دیکھیں کیا کیا, ڈسٹیبلائز کر دیا, وہ کر دیا. اچھا دوسری طرف حماس کی طرف بھی دیکھیں, اتنے زیادہ وہاں پہ جو تباہی ہوئی ہے, اتنے زیادہ ٹینز آف تھاؤزنڈ, 60-70 ہزار, اس کے باوجود بھی وہ اپنی کئی شرائط پہ اڑے ہیں. ابھی اس وقت وہاں پہ حالت یہ ہے کہ 90% لوگ جو ہیں یہ خود فلسطینین کہہ رہے ہیں, وہ اس وقت فلیکسیبلٹی ادھر سے بھی دکھائی جانی چاہیے ہوگی. جمیل صاحب,
पाकिस्तान इस पूरे सूरत हाल में, क्या अभी हम वैसे तो साइड लाइन पे बैठ कर देख रहे हैं क्योंकि ये मिडल ईस्ट का मामला है, वहाँ के जो करता धरता है अमेरिका, उन्होंने इस मामला, क्या पाकिस्तान का इन लॉन्गर टर्म आप देख रहे हैं कि इसमें कोई किरदार होगा या हो सकता है? नहीं, पाकिस्तान ने तो किरदार अपना अदा भी किया और लॉन्गर रन में हम रहेगा भी। कायद-ए-आज़म के वक्त से ये किरदार रहा हमारा और वो जारी वो सारी रहेगा। लेकिन पाकिस्तान आपको पता है कि हमेशा इंटरनेशनल लीगल फ्रेमवर्क में रह के अपने बयानात भी देता है और अपनी जो सफारती और सियासी जो मदद है वो उसी अंदाज में पेश करता है। तो उस हद तक तो पाकिस्तान में आप देखें कि एक मुहर्रिक है OIC का, और OIC में सबसे मजबूत और सबसे तगड़ी आवाज जो है वो पाकिस्तान की होती है इसमें बयानात के लिहाज से। हमें इस चीज का इल्म है कि जो OIC का चार्टर है उसके प्रीएम्बल के तकरीबन कोई 14वें या 15वें पैराग्राफ में फलस्तीन का ही जिक्र है कि उसकी कॉज के लिए तमाम मेंबर करेंगे, और उसके 18वें आर्टिकल में जो OIC का चार्टर है उसमें फलस्तीन के लिए स्पेशल उन्होंने असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल नॉमिनेट किया हुआ है। और उसके बावजूद पाकिस्तान, आप देखें कि पाकिस्तान इन तमाम मुल्कों में काफी एक तवाना आवाज है, तो उस हद तक यस। लेकिन अगर रहा सवाल कि जो उसके पड़ोसी मुल्क हैं, जो उसको गिरदनवा के मुल्क हैं, जो डायरेक्ट उससे इफेक्टेड भी है, सारी मुस्लिम उम्मा है, लेकिन वो जो डायरेक्ट हैं तो उनके वो तो इस मामले में वो तवाना आवाज नहीं उठाते हैं। पाकिस्तान तवाना। तो आपने देखा कि पाकिस्तान का जिस वक्त फील्ड मार्शल को बुलाया गया व्हाइट हाउस में, और पिछले 2 दिन कबल जब पेंटागन में हमारे चीफ ऑफ एयर स्टाफ वहां मौजूद थे, तो ये तमाम चीजें जियो पोलिटिकल पॉस्चर में जो हमारे बूस्ट आया है तो उसका असर बिल्कुल पड़ेगा। हमारी आवाज बिल्कुल उसको ज्यादा बेहतर तरीके से अब दुनिया में पाकिस्तान इस हवाले से किरदार अदा कर भी रहा है, करेगा भी। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे कराची के अंदर 6 मंजिला इमारत गिर गई और 48 घंटे लगे कराची जैसे शहर में लोगों को रेस्क्यू करने में। रेस्क्यू किया लेकिन लाशों को, जिंदा इंसानों को नहीं। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची और उसमें दिन दिहाड़े एक 6 मंजिला इमारत का गिरना, और उस इमारत के गिरने के 48 घंटे के बाद भी 100% रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल ना होना, ऐसा सिर्फ पाकिस्तान में ही हो सकता है। एज पर रिपोर्ट्स अभी तक सिर्फ 95% ऑपरेशन खत्म हो गया है, और आहिस्ता आहिस्ता जो अंदर लोग मलबे तले दबे हुए थे उनकी जानें जाती रहीं, और अब जो डेथ टोल है वो 25 के करीब हो गया। कितना दुख होगा उन खानदानों को जिनको उस मलबे के तले उनके प्यारे दबे होंगे, लेकिन इंतज़ामिया की कैपेसिटी नहीं होगी कि वो उनको छुड़ा सकें, उनको निकाल सकें, और फिर आहिस्ता आहिस्ता सबकी जानें जाती रहीं और अब डेथ टोल 25 हो गया। घर वालों की हालत ज़ार, जहां उनको उस मलबे से अपने प्यारों की आवाज़ें आ रही हों और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो आवाज़ें मध्यम होना शुरू हों और फिर वो आवाज़ें बिलाखिर खामोश हो जाएं और लोग बेबस रहें, और कराची जैसे शहर में 48 घंटों के बाद उनकी लाशों को निकाल लिया जाए। ये खाली एक इमारत नहीं है कराची की। अगर हम देखें तो रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीबन 650 ऐसी इमारतें हैं। एक ऐसे साना है जो होने का इंतज़ार कर रहा है। आज कोशिश की गई, एक और इमारत थी जिसको लियारी में आगरा ताज कॉलोनी में इसको खाली कराया जाए। वहाँ पे मकीनों के पास गए, उनको अल्टीमेटम दिया, उनको घर खाली करने का कहा, लेकिन देखें ना, लोगों को कह रहे हैं कि आप फौरन ये घर खाली कर दें। वो गरीब लोग फौरन घर कैसे खाली करते? इस मुल्क में जो रिसोर्सेज रखते हैं वो भी रातों रात घर इतनी आराम से खाली नहीं कर सकते। तो ये मकीन किधर जाएं? जरा उनकी बात सुने। वो इंतजामिया उस वक्त कहाँ थी जब ये बिल्डिंग बन रही थी? आज उनको ये याद आ गया, अगर लियारी में एक बिल्डिंग नहीं गिरती तो ये तो चलता रहता निजाम। 12 बजे आए और बोले कि डायरेक्ट खाली करो। अब हम लोग अपनी फैमिली को कहाँ लेके जाए? बोले 1 घंटे में खाली करो। 1 घंटे में बिजली लेन भी काट रहे हैं, हर चीज काट रहे हैं, घर सील कर रहे हैं, तो हम लोग कहाँ जाएंगे? किसी का कोई हक नहीं बनता किसी को घर से निकालने का, और इस टाइम हम बताओ हम जाएंगे कहाँ? हमारे बच्चे हैं, कहाँ लेके जाएंगे अपने बच्चों को? सड़कों पे भी लेंगे। हाँ, आप बिल्डिंग बनने से पहले रोकते, आप एक्शन लेते। कराची में धड़ाधड़ ऐसी बिल्डिंग्स बनती रहीं, इंतजामिया हुकूमतें खामोश रहीं बल्कि सहूलतकार रहीं, और जब ऊपर तले ऐसे साने हुए तो अब सब अपने नंबर टांगने के लिए सारी बात इन शहरियों पर डाल रहे हैं। ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान के अंदर आम शहरी जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करता, लेकिन इससे बढ़ के ये रियासत का काम है कि इंश्योर करे कि लोगों को जिन बिल्डिंग्स में बसाया जा रहा है उनका फिटनेस टेस्ट पास हुआ हो। अब इन लोगों के लिए जब तक कोई ऑल्टरनेट जगह नहीं मुख्तस की जाती और उनको इंसेंटिवाइज नहीं किया जाता कि वो कुछ वक्त के लिए उस बिल्डिंग में चले जाएं, तब तक इस बिल्डिंग की रिपेयर कर ली जाए,
ये लोग कैसे जाएंगे, कहाँ जाएंगे, उनके हालात देखें, उनके कपड़े देखें, उनकी बातचीत सुने, वो किस तरह के तबके से ताल्लुक रखते हैं, क्या कि उनके पास इतना कैश होता है कि रातों रात अपनी फैमिली को कहीं मूव करके ले जाएं। ये बड़ी अनरियलिस्टिक एक ख्वाहिश है हुकूमत की, लेकिन अपने सर से चूंकि मलबा उतारना है इसलिए इस वक्त ये किया भी जा रहा है। मुतबादिल के तौर पे क्या दिया जा सकता है, क्या ये मुमकिन है, क्या हुकूमत इस बारे में सोच रही है? सईद गनी साहब की बात सुनिए। हम इनको अल्टरनेट कोई प्लॉट दे दें, कुछ इनको फाइनेंशियल सपोर्ट दे दें ताकि अपना घर या खुद वो बना लें। कुछ ये है कि हम इनको फॉर टाइम बीइंग कोई रेंट पे कहीं इनका अरेंजमेंट कर दें और उसके बाद मीनवाइल जो प्लॉट है उसको डेमोलिश करें और दोबारा से कंस्ट्रक्शन शुरू करा के वो घर इनके हवाले कर दें। तो मुख्तलिफ मॉडल्स हैं, उसमें शायद कोई लीगल इश्यूज होंगी, उसको भी हम दूर करने की कोशिश करेंगे। तजवीज़ मुनासिब है तो फिर ऐसे लोग रातों रात घर खाली करके किधर जाएं, ये हुकूमत क्या चाह रही है? और इसमें अकाउंटेबिलिटी कहाँ है? क्या सिर्फ जो कुछ लोगों की जाने चलेगी 25 लोगों की तो हम बिल्कुल उसको छोड़ के आगे बढ़ जाएं, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी? प्रोग्राम के इस हिस्से में फैजुल्ला खान हमारे नुमाइंदा खसूसी हैं, कराची से हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया फैज़। मैंने कुछ सवालात उठाए। इस वक्त 25 लोग 48 घंटों के अंदर फौत हो गए, उनकी जान चली गई। वो पहले आहें थी, सिसकियां थी, फिर मदद की पुकार थी, फिर गहरी खामोशी थी। क्या कैपेसिटी है ही नहीं कराची शहर में? अगर कोई ऐसा सानिया हो, ये कराची शहर के बीचों बीच आप इन लोगों को रेस्क्यू नहीं कर सकते? मारिया, बदकिस्मती से जो आप 25 तादाद बता रही थी वो बढ़कर 27 हो चुकी है। अच्छा। जो आज रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ इस दौरान 2 मजीद जो इंसान हैं वो इस मलबे तले निकाले गए हैं। इस तरह से अब ये तादाद 27 हो चुकी है जो इस सानहे में जान बहक हुए हैं। रेस्क्यू की बात हम बाद में करते हैं। आपको याद होगा चंद साल कबल इसी तरह से ERY पे आप प्रोग्राम कर रही थी और उस वक्त मैंने ही आपको रिपोर्ट किया था गुलिस्तान जौहर में इस तरह से एक पहाड़ी तोदा गिरा था और उसके नतीजे में 8 अफराद जान बहक हो गए थे और उस वक्त भी इसी तरह से ताखीर हुई थी, उस मलबे को उठाने का इंतजाम नहीं था। रेस्क्यू के हवाले से यहाँ पर सिंध गवर्नमेंट की बहुत बड़ी नाकामी हमें नजर आती है क्योंकि यहाँ पर न सिर्फ जदीद आलात की कमी है बल्कि यूं भी महसूस होता है कि उनको तरबियत भी नहीं है कि किस तरह से लोगों को मलबे से निकालना है। अब इसमें जो लियारी का मामला है इसमें 2-3 चीजें पेश नजर रहनी चाहिए। एक तो बहुत तंग गलियां हैं, यानी जो गाड़ियां रेस्क्यू के लिए आई उनको बहुत तवील रास्ता लेना पड़ा, तजावजात मौजूद थी, उसकी वजह से मसाइल हुए और फिर लियारी में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी तबाह हाल है। यानी उनसे गुजर कर, यानी एक आम अगर आप कार में जाए जैसा कि हम जाते हैं तो हमें पहुंचने में बहुत मुश्किल होती है। और फिर वहां जो भारी मशीनरी है वो गवर्नमेंट की नहीं थी, वो तो सुराब कोर्ट से मंगवाई गई थी, यानी प्राइवेट लोग उसके लिए हायर किए गए थे। वहां पर जो 2 मशीनरियां मौजूद थी, काम कर रही थी, उसके ड्राइवर और उनके साथ जो लोग मौजूद थे उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि हमें बुलाया गया, यानी वो इस काम के लिए नहीं है, बेसिकली वो सिर्फ मलबा उठाने के लिए। लेकिन अब आप सोचें कि वो आपकी इतनी कैपेसिटी भी नहीं है कि आपके पास तरबियत याफ्ता लोग और वो मशीनरी मौजूद हो जिसके साथ आप काम कर सकें। यानी उन आम लोगों को लाया गया, उन कॉन्ट्रैक्टर्स को जो उमूमन मलबा उठाते हैं, तो वो कह रहे हैं कि हमने कभी लाशें निकालने का काम नहीं किया, लेकिन अब चूंकि मजबूरी है तो इसलिए हम बहुत एहतियात के साथ काम कर रहे हैं ताकि जो लाशें मौजूद हैं उनको मजीद कोई इस तरह का नुकसान न पहुंच सके कि उनके प्यारों के लिए मजीद अजियत का बायस हो। तो ये तो सवाल इस पर उठते हैं कि क्या कैपेसिटी है रेस्क्यू का इदारा, उसकी तरबियत और उसके लोग किन सलाहियतों के हामिल हैं कि ऐसी सूरत हाल को कैसे हैंडल करना है। अब जब दूसरी बात है वो ये है कि 650 के करीब इमारतें पूरे शहर में मौजूद हैं, ये रिकॉर्ड के मुताबिक है और बहुत सारी चीज ऐसी हैं कि जिनको दस्तावेज नहीं किया जा सका, तो ये तादाद इससे कई गुना बढ़ सकती है। तो वो इमारतें हैं उसमें हजारों लोग इस वक्त रह रहे हैं और वो समझ लें कि हर वक्त मौत के मुंह में है, यानी वो इमारत किसी भी वक्त गिर सकती है। जैसा कि आज सुबह आगरा ताज कॉलोनी में हुआ, वो इमारत जो है वो टिल्ड हो गई थी खासी, तो उसको निकाला गया, लोगों को निकाला गया, उसको सील किया गया। अब यहाँ पर एक इशू ये पैदा हो रहा है कि इसको कैसे हैंडल किया जाए। ये इतना कोई बड़ा मसला नहीं है क्योंकि जो यहाँ पर आबाद तंजीम है बिल्डर्स की, उसकी जानिब से भी ये कहा जा चुका है और जो तामीरात के माहिरीन है वो ये कह चुके हैं कि इसका वाहिद हल ये है कि इस तरह की जितनी कच्ची आबादियां हैं या ओल्ड सिटी एरियाज हैं वहां पर इन इमारतों को जो पहले से खतरे का शिकार हैं उनको मुनहदिम करके हाई राइज बिल्डिंग्स बनाई जाए और अगर वो बनाई जाएंगी तो फिर उन लोगों को वहां पर मुंतकिल किया जा सकेगा। लेकिन रुकावट क्या है फैज? ये जो आपने तो पूरा पस मंजर बता दिया, मसला ये है कि सबको पता है करना क्या है, बच्चे को पता करना क्या है। ये बड़ा सीधा सा काम है, इनको कुछ अरसे के लिए रिहेबिलिटेट करे, वापस इन इमारतों को फिक्स करके इसके अंदर उनको लेकर आए।
رکاوٹ کیا ہے؟ کیا پولیٹیکل ول نہیں ہے؟ لوگ تو نہیں جانا چاہیں گے نا، کون اپنا گھر چھوڑ کے جاتا ہے، خاص طور پہ جو محنت کش طبقہ ہے، تو پولیٹیکل ول کی کمی ہے؟ ماریا یہ تو بالکل سیدھی سی بات ہے نا کہ جب آپ کوئی کام کرنا ہی نہیں چاہتے ہیں تو اس لیے نہیں ہوتا ہے. جہاں تک یہ بات ہے نا ول کی، تو یہاں بدقسمتی سے یہ کہا جاتا ہے کہ سرکاری اداروں میں جو لوگ موجود ہیں انہیں تنخواہ دی جاتی ہے کام نہ کرنے کی، اور کام کرنے کے لیے وہ آپ کو پتا ہے کہ پھر ان کو کس طرح سے رام کیا جاتا ہے. تو کام نہ کرنے کی وہ تنخواہ لیتے ہیں، اور اگر کوئی کام کرنا ہوتا ہے تو اس کے لیے ان کو اضافی پیسے چاہیے ہوتے ہیں. یہ جو عمارتیں اس طرح سے تعمیر ہو گئی ہیں بہت سامنے اور سیدھی سی بات ہے. جو ایک رہائشی عمارت ہوتی ہے وہ گراؤنڈ +1 یا 2 بن سکتی ہے میکسیمم، اور اس کے علاوہ اگر کمرشل پلاٹ ہوگا اس کی کیپیسٹی ہے کہ 400 گز سے لے کے 1000 گز تک ہوگا تو وہ ہائی رائز بن سکتی ہے. یہاں پر آپ 40 گز 60 گز 120 گز کے اوپر جب آپ 8 منزلہ 10 منزلہ 5 منزلہ بناتے ہیں تو یہ کوئی اتنی آرام سے نہیں ہو جاتی. جتنے یہاں پر ادارے موجود ہیں اس کے افسران، اس کے کلرک جب تک سہولت کاری نہیں کرتے اس وقت تک وہ عمارت کوئی بھی تعمیر نہیں کر سکتا. یعنی اگر کسی بھی علاقے میں ایک عام شہری اگر اپنا گھر بنانے جائے گا اور اگر وہ 2 منزلہ سے اوپر کچھ بنانے لگے گا تو فوراً ہی متعلقہ اداروں کے لوگ آ جاتے ہیں، پولیس آ جاتی ہے اور پورا ایک نظام ان کا موجود ہوتا ہے. لیکن اگر آپ ان کا جو ہے جیب گرم کر دیں گے، ان کو کوئی پیسے دے دیں گے تو پھر وہ چشم پوشی اختیار کریں گے کہ آپ نے جتنا کام کرنا ہے جیسا کرنا ہے، تا وقت ہے کہ آپ کی کوئی ایسی بڑی شکایت نہ ہو جائے کہ بات کورٹ تک نہ چلی جائے، اس سے پہلے تک آپ جس طرح سے جو کام کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. تو جب تک سرکاری اداروں میں موجود لوگوں پر سختی نہیں ہوگی، اور اس سختی کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ اسمبلی سے ایسی قانون سازی ہو کہ جو آفیسر ان کاموں میں ملوث ہو یا جس کی موجودگی میں یہ کام ہوا ہو اس کو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی سزا دی جا سکے. اگر وہ کڑی سزا نہیں ہوگی، چاہے وہ قید کی صورت میں ہو، چاہے وہ بھاری جرمانے کی صورت میں ہو، چاہے ان کے جو فنڈز ان کو دیے جاتے ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد اس سے ڈیڈکٹ نہ کیا جائے، تو اس وقت تک یہ چیزیں اکاؤنٹیبلٹی جس کی بات فیض آپ کریں. بہت شکریہ، آپ نے بڑی تفصیل سے اس کا پس منظر بتایا، اس وجوہات بتائیں اور اس کے حل کیا ہے یہ بھی آپ نے بتایا. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے، خدا حافظ.